कुछ लोग वक्त के गुलाम नहीं होते, वो वक्त को अपने पीछे झुकाना जानते हैं। वो गिरते हैं मगर टूटते नहीं, वो सब्र करते हैं मगर कभी हार नहीं मानते। ये कहानी है उन ज़मीन के सिपाहियों की जो ख्वाब देखते नहीं, ख्वाब बनाते हैं। और इन्हीं ख्वाब साज लोगों में एक नाम है कैप्रिकॉर्न, बुर्जदी, जिसे कायनात मेहनत की ज़बान में समझती है। 13 से 19 अक्टूबर का हफ्ता सिर्फ सितारों का नहीं, तुम्हारे सब्र का इम्तिहान है। ये वो दिन है जहां ज़मीन की सख्ती आसमान की नरमी से मिलने वाली है। तो चलो देखते हैं कैप्रिकॉर्न तुम्हारे लिए इस हफ्ते कायनात ने क्या लिखा है। कैप्रिकॉर्न, तुम उन लोगों में से हो जो खामोशी से पहाड़ खोद देते हैं। तुम्हारी कामयाबी चीख कर नहीं आती, वो धीरे धीरे तुम्हारे गिर्द अपनी कहानी बनाती है। इस हफ्ते सैटर्न, तुम्हारा हाकिम सियारा, और वीनस का मिलाप एक ताकतवर तवानाई पैदा कर रहा है जो तुम्हारे दिल और दिमाग को एक ही लहर पर नहीं रहने देगा। 13 तक 15 अक्टूबर ये दिन तुम्हारे लिए अवेकनिंग के दिन है। तुम्हें लगेगा जैसे कोई अंदर से कह रहा है, अब तुम तैयार हो, अब वक्त है आगे बढ़ने का। जो ख्वाब तुमने मुलतवी किए, जो मंसूबे तुमने अभी नहीं कहकर छोड़ दिए, वो अब तुम्हें आवाज़ देने लगेंगे। ये हफ्ता तुम्हें अपनी आइडेंटिटी रीडिफाइन करने पर मजबूर करेगा। और याद रखो कैप्रिकॉर्न, जब तुम अपनी सच्चाई को मान लेते हो तो पूरी कायनात तुम्हारे लिए रास्ता बनाती है। और जब इंसान खुद को पहचान ले तो मोहब्बत की लहरें खुद ब खुद इसकी तरफ बहने लगती हैं। चलो देखते हैं इस हफ्ते दिल का मौसम कैसा है। कैप्रिकॉर्न, तुम मोहब्बत में प्रैक्टिकल हो मगर अंदर से शदीद हसास। तुम दिल देते हो, तुम मुकम्मल देते हो, और जब कोई दिल तोड़ता है तो तुम्हारे अंदर एक खामोश ज़लज़ला आता है जिसे दुनिया कभी नहीं देखती। सिंगल कैप्रिकॉर्न के लिए वीनस इस हफ्ते तुम्हारे 7वें घर को रोशन कर रहा है, यानी यूनिवर्स तुम्हें एक नए जज्बे से टकरा सकती है। किसी कॉजुअल बात, किसी रैंडम मैसेज या किसी दोस्त के ज़रिए तुम्हारा दिल मिल सकता है। मगर याद रखो, ये नई कहानी तुम्हें एक फ़ैसला लेने पर मजबूर करेगी। क्या तुम मोहब्बत के लिए वल्नरेबल होने को तैयार हो, या आप भी अपने दिल के गिर्द दीवार खड़ी रखोगे। कायनात कह रही है, इस बार दिल को अकल की दीवारों से आज़ाद कर दो। यही तुम्हारा हीलिंग गेट है। कपल्स, कैप्रिकॉर्न के लिए ये हफ्ता गहरे जज्बाती उतार चढ़ाव लाएगा। कम्युनिकेशन इश्यूज हो सकते हैं, मगर अगर तुम अना छोड़कर बात करो तो रिश्ता पहले से ज़्यादा मजबूत होगा। अगर तुमने पार्टनर को इग्नोर किया है तो वो तुम्हारी अटेंशन चाहेगा, बस एक लम्हे की हमदर्दी, और तुम दोनों के दरमियान खामोश फासले ख़त्म हो जाएंगे। जब दिल के ज़ख्म भरने लगे तो अगला कदम हमेशा ख़ानदान और रूहानी रिश्तों से होता है। चलिए देखते हैं कैप्रिकॉर्न के घर की फ़ज़ा कैसी है। ये हफ्ता तुम्हारे ख़ानदान के लिए सॉफ्ट इमोशनल टून रखता है। किसी पुरानी रंजिश या मिसअंडरस्टैंडिंग्स का इख्तिताम मुमकिन है। तुम खुद वो शख्स बनोगे जो अमन का पैगाम लाएगा। मार्स तुम्हारे डोमेस्टिक जोन में ताकत ला रहा है, जिसका मतलब है तुम्हारे अंदर लीडरशिप और कंप्रोमाइज़ दोनों पैदा हो रहे हैं। शादीशुदा कैप्रिकॉर्न, किसी छोटी बात पर अननेसेसरी आर्गूमेंट मत करो। यह वक्त समात का है, सबूत का नहीं। तुम्हारी मौजूदगी किसी फैमिली इवेंट में चमकेगी। किसी बुजुर्ग या दोस्त से मिलने वाला मशवरा तुम्हारी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है। जब घर के दरवाजे सुकून की तरफ खुलें तो किस्मत का दरवाज़ा भी पीछे पीछे खुल जाता है। आओ देखते हैं करियर के सितारे क्या कह रहे हैं। कैप्रिकॉर्न, तुम्हारी रूह खुद डिसिप्लिन से बनी है, और ये हफ्ता तुम्हें याद दिलाएगा कि मेहनत कभी बेनतीजा नहीं होती। 17 अक्टूबर के आसपास मार्स तुम्हारे 10वें घर में हरकत करेगा। ये वो मुकाम है जहां तुम्हारा प्रोफेशनल डेस्टिनी एक्टिवेट होता है। नौकरी पेशा अफराद, किसी नए प्रोजेक्ट या प्रेजेंटेशन में तुम्हारी तारीफ होगी। बॉस तुम्हारे लीडरशिप स्किल्स को नोटिस करेगा। प्रमोशन या एप्रिसिएशन की स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन मौजूद है। कारोबारी कैप्रिकॉर्न, ये हफ्ता एक्सपेंशन के लिए गोल्डन विंडो है। किसी नई पार्टनरशिप या इन्वेस्टमेंट से फ़ायदा होगा, बस कॉशन रखो। कॉन्ट्रैक्ट को जल्दबाजी में साइन मत करो। कैप्रिकॉर्न तलबा के लिए कंसंट्रेशन बढ़ेगी, मगर डिस्ट्रैक्शन से बचना ज़रूरी है। ये हफ्ता एग्ज़ाम प्रिपरेशन या थीसिस कंप्लीशन के लिए परफेक्ट है। कैप्रिकॉर्न, याद रखो,
یہ ہفتہ تمہارے لیے ایکشن مینیفیسٹیشن کا ہے، جو سوچو گے وہی بنے گا اگر دل میں یقین رکھو۔ جب محنت کی لہریں اوپر اٹھنے لگیں تو پیسہ خود بہاؤ کے ساتھ آتا ہے۔ چلو دیکھتے ہیں مالی ستارے کیا اشارات دے رہے ہیں۔ یہ ہفتہ مالی اعتبار سے پرومسنگ مگر تھوڑا انپریڈکٹیبل ہے۔ 13 تا 17 اکتوبر انکم کے نئے دروازے کھل سکتے ہیں مگر امپلسیو سپینڈنگ سے بچو۔ لیگژری ٹیمپٹیشن سٹرونگ ہوگی مگر ہولڈ کرو۔ کیپریکون کے لیے انویسٹمنٹ زونز ہیں، ڈیجیٹل ارننگ، فری لانسنگ پلیٹ فارمز، لانگ ٹرم سٹاک ہولڈنگ، شارٹ ٹرم رسکی پروجیکٹ سے گریز کرے جو تمہارے ویژن کے مطابق نہیں اور تمہاری وائبریشن کے مطابق بھی نہیں۔ جب پیسہ متوازن ہو جائے تو روح سکون مانگتی ہے۔ چلو دیکھتے ہیں جسم اور دل کی توانائی تمہارے لیے کیا پیغام دے رہی ہے۔ کیپریکون، تمہارا جسم تمہاری جنگ کا ہتھیار ہے اور اس ہفتے اسے ریسٹ کی ضرورت ہے۔ 14 سے 16 اکتوبر کے دوران چاند تمہارے 12ویں گھر میں چمکے گا، یعنی نیند، انگزائٹی یا تھکن کا احساس بڑھ سکتا ہے۔ صبح کے وقت میڈیٹیشن کرو، زیادہ پانی پیو، اسکرین ٹائم کم کرو، نیچر میں 10 منٹ روز گزارو۔ کیپریکون، جب تم خاموشی میں بیٹھتے ہو کائنات تم سے بات کرتی ہے اور یہی خاموشی تمہیں انر ہیلنگ دے گی۔ جب جسم آرام پائے تو وجدان جاگنے لگتا ہے۔ چلو دیکھتے ہیں روحانی کائنات تمہیں کیا راز بتا رہی ہے۔ کیپریکون، تم صرف دنیائی انسان نہیں، تم زمین پر چلنے والی روح ہو اور اس ہفتے تمہارے اندر ایک انر ری برتھ ہونے والا ہے۔ تمہیں 3-3-3 یا 4-4-4 جیسے نمبرز دکھائی دے سکتے ہیں۔ کوئی خواب تمہیں کوئی پرانا وعدہ یاد دلا سکتا ہے۔ کسی اجنبی کی بات تمہارے دل کو چیر کر گزر سکتی ہے۔ یہ سب اتفاق نہیں، یہ یونیورس کے وسپرز ہیں۔ سیٹرن کہتا ہے تم تیار ہو ایک نئی ذمہ داری کے لیے۔ یہ وہ بوجھ نہیں جو تمہیں تھکائے گا، یہ وہ مقدر ہے جو تمہیں بلند کرے گا۔ کیپریکون، تمہاری زندگی کبھی آسان نہیں تھی کیونکہ آسان راستوں پر کہانی نہیں بنتی۔ تمہاری کہانی آہستگی میں لکھی گئی ہے اور یہی اسے مقدس بناتی ہے۔ جب روح اپنی کہانی سنانے لگے تو ستارے خاموشی سے سننے لگتے ہیں۔ چلو دیکھتے ہیں تقدیر تمہیں کیا کہہ رہی ہے۔ کیپریکون، تمہاری روح کا پیغام واضح ہے، خواب چھوڑو، یقین اپناؤ۔ یہ ہفتہ تمہیں 2 راستوں کے بیچ کھڑا کرے گا، ایک وہ جو تمہیں آسان لگتا ہے اور ایک وہ جو تمہیں بدل دے گا۔ سیٹرن کی زبان میں مشکل راستہ ہمیشہ مقدر کی چوٹی تک لے جاتا ہے۔ کیپریکون، تمہارا وقت آ چکا ہے، اب وہ خواب حقیقت بننے جا رہے ہیں جن پر تم نے صرف خاموش محنت کی تھی۔ یہ ہفتہ تمہیں اپنے اندر کی ڈیزائنر آف ڈیسٹنی کو جگانے والا ہے اور جب تم وہ بن جاؤ گے تو ستارے تمہارے آگے جھکیں گے۔ اب بات کرتے ہیں اس ہفتے کے خلاصے کی۔ لو، نئے رشتوں کی آمد پر حساسیت میں احتیاط، فیملی میں صلح، سکون اور نیا احترام، کریئر میں اپرچونٹیز پلس پہچان، فائنانس میں سمارٹ پلاننگ ضروری ہے، ہیلتھ میں نیند اور میڈیٹیشن میں بیلنس، اپنی سنکرونائسٹیز کو اگنور نہ کرو۔ یہ ہفتہ کیپریکون کے لیے ایک ٹرننگ چیپٹر ہے، جہاں ہر درد اب مقصد میں بدل رہا ہے، جہاں ہر تاخیر اب ٹائمنگ بننے والی ہے۔ تو کیپریکون دوستوں، یہ تھا برج جدی کا ہفتہ، جہاں زمین نے آسمان سے بات کی اور قسمت نے تمہارے نام کی ایک نئی لکیر لکھی۔ یہ ہفتہ تمہیں بتائے گا کہ سکون شور میں نہیں، صبر میں ہے، اور طاقت غرور میں نہیں، یقین میں ہے۔ کیپریکون، تم زمین کے سپاہی ہو مگر دل آسمان کا رکھتے ہو۔ تم اکیلے ہو سکتے ہو مگر کبھی کمزور نہیں، اور اس ہفتے تمہاری محنت تمہاری قسمت سے جا ملے گی۔ اگر تم نے یہ توانائی محسوس کی تو کمنٹ میں لکھو I am ready to rise Capricorn، اور یاد رکھو یہ صرف ستاروں کی نہیں، تمہاری روح کی کہانی ہے۔ ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کرو تاکہ جب اگلے ہفتے کائنات پھر بولے تو تم سب سے پہلے سنو، کیونکہ کیپریکون does not wait for destiny, they build it۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔